कब्र में मुझ पे क्या बीती, दिल दहला देने वाली ये कहानी। रियाज जाने के लिए घंटा पहले मैं घर से निकला, लेकिन रास्ते में रश और चेकिंग की वजह से एयरपोर्ट लेट पहुंचा। जल्दी से गाड़ी पार्किंग में खड़ी की और दौड़ते हुए काउंटर पर पहुंचा। काउंटर पर मौजूद मुलाजिम से मैंने कहा, मुझे रियाज जाना है। उसने कहा, रियाज वाली फ़्लाइट तो बंद हो चुकी है। मैंने कहा, प्लीज़ मुझे ज़रूर आज शाम रियाज पहुंचना है। उसने कहा, ज़्यादा बातों की ज़रूरत नहीं है, इस वक्त आपको कोई जाने नहीं देगा। मैंने कहा, अल्लाह तुम्हारा हिसाब कर दे। उसने कहा, इसमें मेरा क्या कसूर है। बहरहाल मैं एयरपोर्ट से बाहर निकला। हैरान था कि क्या करूं, रियाज जाने का प्रोग्राम कैंसिल कर दूं या अपनी गाड़ी स्टार्ट करके रवाना हो जाऊं या टैक्सी में चला जाऊं। बहरहाल टैक्सी में जाने वाली बात पर इत्तेफाक किया। एयरपोर्ट के बाहर एक प्राइवेट गाड़ी खड़ी थी। मैंने पूछा, रियाज जाने के लिए कितना लोगे? उसने कहा, 500 रियाल। बहरहाल 450 रियाल में बड़ी मुश्किल से राज़ी हो गया और उसके साथ बैठकर रियाज के लिए रवाना हो गया। बैठते ही मैंने उससे कहा, गाड़ी तेज़ चलानी है। उसने कहा, फिक्र मत करो। वाकई उसने ख़तरनाक हद तक गाड़ी दौड़ाना शुरू कर दी। रास्ते में उसे कुछ बातें हुई। उसने मेरी जॉब और ख़ानदान के मुताल्लिक़ कुछ सवालात किए और कुछ सवाल मैंने भी पूछ लिए। अचानक मुझे अपनी वालिदा का ख्याल आया कि उनसे बात कर लूं। मैंने मोबाइल उठा लिया और वालिदा को फ़ोन किया। उन्होंने पूछा, बेटे कहाँ हो? मैंने कहा, जहाज़ के निकल जाने और टैक्सी में सफ़र करने वाली बात बता दी। माँ ने दुआ दी, बेटे अल्लाह तुम्हें हर किस्म के शर से बचा दे। मैंने कहा, इंशाअल्लाह जब मैं रियाज पहुँच जाऊँगा तो आपको इतला दे दूँगा। कुदरती तौर पर मेरे दिल पर एक परेशानी छा गई और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई मुसीबत मेरा इंतज़ार कर रही हो। उसके बाद मैंने अपनी बीवी को फ़ोन किया। मैंने उसे भी सारी बात बता दी और उसको हिदायत की कि बच्चों का ख्याल रखे, बिलखसूस छोटी बच्ची का। उसने कहा, जब से तुम गए हो मुसलसल आपके बारे में पूछ रही है। मैंने कहा, मेरी बात करवाओ। बच्ची ने कहा, बाबा आप कब आएंगे? मैंने कहा, बेटी थोड़ी देर में आ जाऊंगा। कोई चीज़ चाहिए? वो बोली, हाँ मेरे लिए चॉकलेट लाओ। मैं हंसा और कहा, ठीक है। उसके बाद मैं अपनी सोचों में गुम हो गया कि अचानक ड्राइवर के सवाल ने मुझे चौंका दिया। पूछा, क्या मैं सिगरेट पी सकता हूँ? मैंने कहा, भाई तुम मुझे एक नेक और समझदार इंसान लग रहे हो। तुम क्यों खुद को और अपने माल को नुकसान पहुंचा रहे हो? उसने कहा, मैंने पिछले रमज़ान में बहुत कोशिश की कि सिगरेट छोड़ दूं, लेकिन कामयाब न हो सका। मैंने कहा, अल्लाह ताला ने तुम्हें बड़ी कुव्वत दी है, तुम सिगरेट छोड़ने का मामूली सा काम नहीं कर सकते। बहरहाल उसने कहा, आज के बाद मैं सिगरेट नहीं पीऊँगा। मैंने कहा, अल्लाह ताला आपको साबत कदमी अता फरमाए। मुझे याद पड़ता है कि उसके बाद मैंने गाड़ी के दरवाजे के साथ सर लगाया कि अचानक गाड़ी से ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई और पता चला कि गाड़ी का एक टायर फट गया है। मैं घबराया और ड्राइवर से बोला, स्पीड कम कर दो और गाड़ी को काबू में करो। उसने घबराहट में कोई जवाब ना दिया। गाड़ी एक तरफ निकल गई और कलाबाजियां खाती हुई एक जगह पर रुक गई। मुझे उस वक्त अल्लाह ने तौफीक दी कि मैंने ज़ोर ज़ोर से कलमा शहादत पढ़ा। मुझे सर में चोट लगी थी और दर्द की शिद्दत से ऐसा महसूस हो रहा था कि मेरा सर फटा जा रहा है। मैं जिस्म के किसी हिस्से को हरकत नहीं दे सकता था। मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना दर्द नहीं देखा था। मैं बात करना चाह रहा था लेकिन बोल नहीं सकता था, जबकि मेरी आंखें खुली थीं, लेकिन मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। इतने में लोगों के कदमों की आवाज़ सुनी जो एक दूसरे से कह रहे थे, इसे हिलाओ नहीं, सर से खून निकल रहा है और टांगें मुकम्मल टूट चुकी हैं। मेरी तकलीफ में इजाफा होता चला जा रहा था और सांस लेने में दुश्वारी महसूस कर रहा था। मुझे अंदाज़ा हुआ कि शायद मेरी मौत आ गई है।
उस वक्त मुझे गुजरी ज़िंदगी पर जो नदामत हुई मैं उसे अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। मुझे पता चला कि अब मुझे मौत से कोई नहीं बचा सकता। इस कहानी के आखिर में बताऊंगा कि इसकी हकीकत क्या है। यहाँ पर हर भाई बहन तसव्वुर करे कि जो कुछ हो रहा है उसी के साथ हो रहा है, क्योंकि अनकरीब हम सबको इस मिलते जुलते हालात से सबका पेश आना है। उसके बाद लोगों की आवाज़ें आना बंद हो गईं। मेरी आंखों के सामने मुकम्मल तारीकी छा गई और मैं ऐसा महसूस कर रहा था जैसे मेरे जिस्म को छुरियों से काटा जा रहा हो। इतने में मुझे एक सफ़ेद पोश आदमी नज़र आया। उसने मुझे कहा, बेटे तुम्हारी ज़िंदगी की आखिरी घड़ी है, मैं तुमको नसीहत करना चाहता हूँ क्योंकि अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। मैंने पूछा, क्या नसीहत? उसने कहा, इस आयत कबूल कर लो, खुदा की कसम इसमें तुम्हारी निजात है। अगर तुम उस पर ईमान लाए तो तुम्हें मैं अपने घर वालों को लौटा दूंगा और तुम्हारी रूह वापस ले आऊँगा। जल्दी से बोलो, वक्त बहुत कम है। मुझे अंदाज़ा हो गया कि यह शैतान है। मुझे उस वक्त जितनी भी तकलीफ़ थी और जितनी भी अजियत से दो चार था, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पक्का ईमान था। मैंने उससे कहा, जाओ अल्लाह के दुश्मन, मैंने इस्लाम की हालत में ज़िंदगी गुजारी है और मुसलमान होकर मरूंगा। उसका रंग जर्द पड़ गया और बोला, तुम्हारी निजात इसी में है कि तुम यहूदी या नुसरानी मर जाओ, वरना मैं तुम्हारी तकलीफ बढ़ा दूंगा और तुम्हारी रूह कब्ज कर दूंगा। मैंने कहा, मौत तुम्हारे हाथ में नहीं, जो भी हो मैं इस्लाम की हालत में ही मरूंगा। इतने में उसने ऊपर देखा और देखते ही भाग निकला। मुझे लगा जैसे किसी ने उसे डरा दिया हो। अचानक में अजीब किस्म के चेहरे वाले और बड़े बड़े जिस्मों वाले लोग देखे। वो आसमान की तरफ से आए और कहा, अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहा, वालेकुम अस्सलाम। उसके बाद वो खामोश हो गए और एक लफ्ज़ नहीं बोले। उनके पास कफन थे। मुझे अंदाज़ा हुआ कि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। उनमें से एक बहुत बड़ा फरिश्ता मेरी तरफ आया और कहा, ए नेक रूह, अल्लाह की मग़फ़िरत और उसकी खुशनुदी की तरफ निकल आ। यह बात सुनकर मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। मैंने कहा, अल्लाह के फरिश्ते, मैं हाजिर हूँ। उसने मेरी रूह खींच ली। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैं नींद और हकीकत के माबैन हूँ। ऐसा लगा कि मुझे जिस्म से आसमान की तरफ उठाया जा रहा है। मैंने नीचे देखा तो पता चला कि लोग मेरे जिस्म के इर्द गिर्द खड़े हैं और उन्होंने मेरे जिस्म को एक कपड़े से ढांप दिया। उनमें से किसी ने कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैंने दो फरिश्तों को देखा कि वो मुझे वसूल कर रहे हैं और मुझे कफन में डालकर ऊपर की तरफ ले जा रहे हैं। मैंने दाएं बाएं देखा तो मुझे आसमान के अलावा कुछ नज़र नहीं आया। मैं बुलंदी से बुलंदी की तरफ ले जाया जा रहा था। हम बादलों को चीरते चले गए जैसे मैं एक जहाज़ में बैठा हूँ, यहाँ तक कि पूरी ज़मीन मुझे एक गेंद की तरह नज़र आने लगी। मैंने उन दोनों फरिश्तों से पूछा कि अल्लाह मुझे जन्नत में दाखिल करेगा? उन्होंने कहा, इसका इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है। हमें सिर्फ तुम्हारी रूह कब्ज़ करने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी और हम सिर्फ मुसलमानों पर मामूर हैं। हमारे करीब से कुछ और फरिश्ते गुजर गए जिनके पास एक रूह थी और उससे ऐसी खुशबू आ रही थी कि मैंने अपनी ज़िंदगी में इतनी ज़बरदस्त खुशबू नहीं सूंघी थी। मैंने हैरानगी के आलम में फरिश्तों से पूछा, ये कौन है? उन्होंने कहा, ये एक शहीद है जिसका नाम अबू लाबाद है। मैंने कहा, काश मैं शहीद होकर मरता। उसके बाद कुछ और फरिश्ते हमारे करीब से गुजरे और उनके पास एक रूह थी जिससे सख्त बदबू आ रही थी। मैंने पूछा, यह कौन है? उन्होंने कहा, यह बुतों को पूजने वाला है जिसे थोड़ी देर पहले अल्लाह ताला ने अपने अजाब से हलाक कर दिया। मैंने कहा कि शुक्र है मैं कम से कम मुसलमान मरा हूँ। मैंने कहा, मैंने आखिरत के सफ़र के हवाले से बहुत पढ़ा है, लेकिन ये जो कुछ हो रहा है
میں نے کبھی اس کا تصور نہیں کیا۔ انہوں نے کہا شکر کرو مسلمان مرے ہو، لیکن ابھی تمہارے سامنے سفر بہت لمبا ہے اور بے شمار مراحل ہیں۔ اس کے بعد ہم فرشتوں کے ایک بہت بڑے گروہ کے پاس سے گزر گئے اور ہم نے انہیں سلام کیا۔ انہوں نے پوچھا یہ کون ہے؟ میرے ساتھ والے 2 فرشتوں نے جواب دیا کہ یہ ایک مسلمان ہے جو تھوڑی دیر پہلے مرا ہے اور اللہ نے ہمیں اس کی روح قبض کرنے کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا مسلمانوں کے لیے بشارت ہے کیونکہ یہ اچھے لوگ ہیں۔ میں نے فرشتوں سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا یہ وہ فرشتے ہیں جو آسمان کی حفاظت کرتے ہیں اور یہاں سے شیطانوں پر شہاب پھینکتے رہتے ہیں۔ میں نے کہا یہ تو اللہ تعالیٰ کے بہت عظیم مخلوق ہے۔ انہوں نے کہا اس سے بھی زیادہ عظیم فرشتے ہیں۔ میں نے پوچھا کون ہیں وہ؟ بولے جبریل اور عرش کو اٹھانے والے فرشتے۔ یہ سب مخلوق ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی سرتابی نہیں کرتے۔ اللہ پاک ان کو جو حکم دیتا ہے وہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم مزید اوپر چڑھتے گئے یہاں تک کہ آسمان کی دنیا پر پہنچ گئے۔ میں اس وقت ایک خوف اور قرب کے عالم میں تھا کہ نہ معلوم آگے کیا ہوگا۔ میں نے آسمان کو بہت بڑا پایا اور اس کے اندر دروازے تھے جو بند تھے اور ان دروازوں پر فرشتے تھے جن کے جسم بہت بڑے تھے۔ فرشتوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور ان کے ساتھ میں نے بھی یہ الفاظ دہرائے۔ دوسرے فرشتوں نے جواباً کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور انہوں نے کہا رحمت کے فرشتوں اہلاً و سہلاً، ضرور یہ مسلمان ہوگا۔ میرے ساتھ والے فرشتوں نے کہا ہاں یہ مسلمان ہے۔ انہوں نے کہا تم اندر آ سکتے ہو کیونکہ آسمان کے دروازے صرف مسلمانوں کے لیے کھلتے ہیں۔ کافروں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور کافروں کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلیں گے۔ ہم اندر آ گئے تو بہت ساری عجیب چیزیں دیکھیں۔ پھر ہم آگے بڑھے اور اوپر چڑھنا شروع کر دیا یہاں تک کہ پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا اور بلاخر 7ویں آسمان پر جا پہنچے۔ یہ آسمان باقی تمام آسمانوں سے بڑا نظر آ رہا تھا جیسے ایک بہت بڑا سمندر۔ فرشتوں نے سلام کیا، مجھ پر عجیب ہیبت طاری ہوئی، سر نیچے کیا اور آنسو جاری ہو گئے۔ فرشتوں کو کہا گیا اسے زمین کی طرف واپس لے جاؤ کیونکہ میں نے انہیں زمین سے پیدا کیا اور اسی میں سے ان کی واپسی ہوگی اور ایک بار پھر اسی زمین سے ان کو دوبارہ اٹھاؤں گا۔ شدید رعب، ہیبت اور خوشی کے ملے جلے جذبات میں نے کہا پروردگار تو پاک ہے لیکن ہم نے تیری وہ بندگی نہیں کی جو ہونی چاہیے تھی۔ فرشتے مجھے لے کر واپس زمین کی طرف روانہ ہوئے اور جہاں جہاں سے گزرتے گئے فرشتوں کو سلام کرتے گئے۔ میں نے راستے میں ان سے پوچھا کیا میں اپنے جسم اور گھر والوں کے متعلق جان سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا اپنے جسم کو عنقریب تم دیکھ لو گے لیکن جہاں تک تمہارے گھر والوں کا تعلق ہے ان کی نیکیاں آپ کو پہنچتی رہیں گی لیکن تم انہیں دیکھ نہیں سکتے۔ اس کے بعد وہ مجھے زمین پر واپس لے آئے اور کہا اب تم اپنے جسم کے ساتھ رہو، ہمارا کام ختم ہو گیا، اب قبر میں تمہارے پاس دوسرے فرشتے آئیں گے۔ میں نے کہا اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، کیا میں دوبارہ آپ کو دیکھ سکوں گا؟ انہوں نے کہا ہاں قیامت کے دن۔ اس کے ساتھ ہی ان پر ہیبت طاری ہوئی۔ پھر انہوں نے کہا اگر تم اہل جنت میں سے نکلے تو ہم ساتھ ساتھ ہوں گے انشاءاللہ۔ میں نے پوچھا جو کچھ میں نے دیکھا اور سنا کیا اس کے بعد بھی میرے جنت میں جانے میں کوئی شک رہ گیا ہے؟ انہوں نے کہا تمہارے جنت جانے کے بارے میں اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ تم کو جو عزت ملی وہ صرف اس لیے کہ تم مسلمان مرے ہو لیکن تمہیں اعمال کی پیشی اور میزان سے ضرور سابقہ پیش آنا ہے۔ مجھے اپنے گناہ یاد آئے اور کہا کہ زور زور سے رو لوں۔ انہوں نے کہا اپنے رب سے نیک گمان کرو
کیونکہ وہ کسی پر ظلم ہرگز نہیں کرتا۔ اس کے بعد انہوں نے سلام کیا اور بڑی تیزی سے اوپر کی طرف اٹھ گئے۔ میں نے اپنے جسم پر نظر دوڑائی۔ میری آنکھیں بند تھیں اور میرے ارد گرد میرے بھائی اور والد صاحب رو رہے تھے۔ اس کے بعد میرے جسم پر پانی ڈالا گیا تو مجھے پتا چلا کہ مجھے غسل دیا جا رہا ہے۔ ان کے رونے سے مجھے تکلیف ملتی اور جب میرے لیے دعا کرتے تو اللہ پاک مجھ پر رحم فرماتا۔ ان کی یہ بات مجھے راحت پہنچاتی۔ اس کے بعد میرے جسم کو سفید کفن پہنایا گیا۔ میں نے اپنے دل میں کہا افسوس، میں اپنے جسم کو اللہ کی راہ میں ختم کرتا، کاش میں شہید ہوتا۔ افسوس، میں ایک گھڑی بھی اللہ کے ذکر یا نماز یا عبادت کے بغیر نہ گزارتا، کاش میں شب و روز اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا۔ افسوس، ہائے افسوس۔ اتنے میں لوگوں نے میرا جسم اٹھایا۔ میں اپنے جسم کو دیکھ رہا تھا لیکن نہ تو اس کے اندر جا سکتا ہوں اور نہ دور ہو سکتا ہوں۔ ایک عجیب سی صورتحال سے دو چار تھا۔ مجھے جب اٹھایا گیا تو جو چیز میرے لیے اس وقت تکلیف دہ تھی وہ میرے گھر والوں کا رونا تھا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ میں اپنے ابا سے کہہ دوں ابا جان آپ رونا بند کر دیں، بلکہ میرے لیے دعا کریں کیونکہ آپ کا رونا مجھے تکلیف دے رہا ہے۔ میرے رشتہ داروں میں اس وقت جو کوئی میرے لیے دعا کرتا تو اس سے مجھے راحت ملتی۔ مجھے مسجد پہنچایا گیا اور وہاں پر اتارا گیا۔ میں نے سنا کہ لوگ نماز پڑھنے لگے۔ مجھے شدید خواہش ہوئی کہ میں بھی ان کے ساتھ نماز میں شریک ہو جاؤں۔ میں نے سوچا کتنے خوش قسمت ہیں یہ لوگ کہ نیکیاں کما رہے ہیں جبکہ میرا عمل نامہ بند ہو گیا ہے۔ نماز ختم ہو گئی۔ مؤذن نے اعلان کیا۔ امام میرے قریب آیا اور نماز جنازہ شروع کر دی۔ میں حیران تھا کہ وہاں بہت سارے فرشتے آ گئے جو ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے کہ نماز پڑھنے والے کتنے لوگ ہیں اور ان میں کتنے اللہ کو ماننے والے ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے۔ چوتھی تکبیر میں نے دیکھا کہ فرشتے کچھ لکھ رہے ہیں۔ مجھے اندازہ ہوا کہ وہ لوگوں کی دعائیں لکھ رہے ہیں۔ اس وقت میرے دل میں خواہش پیدا ہو گئی کہ امام صاحب اس رکعت کو مزید لمبا کر دے کیونکہ لوگوں کی دعاؤں سے مجھے راحت اور سرور مل رہا تھا۔ نماز ختم ہو گئی اور مجھے اٹھا کر قبرستان کی طرف لے گئے۔ راستے میں کچھ لوگ دعائیں مانگ رہے تھے اور کچھ لوگ رو رہے تھے۔ میں حیران و پریشان تھا کہ نامعلوم میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ مجھے اپنے تمام گناہ اور غلطیاں اور ظلم اور جو غفلت کی گھڑیاں میں نے دنیا میں گزاری تھیں ایک ایک چیز سامنے آ رہی تھی۔ ایک شدید ہیبت کا عالم تھا جس سے میں گزر رہا تھا۔ الغرض قبرستان پہنچا کر مجھے اتارا گیا۔ اس وقت مختلف قسم کی آوازیں سننے میں آئیں۔ کوئی کہہ رہا ہے جنازے کو راستہ دو، کوئی کہہ رہا تھا اس طرف لے جاؤ، کوئی کہتا قبر کے قریب رکھ دو۔ یا اللہ، میں نے کبھی اپنے بارے میں ایسی باتیں نہیں سوچی تھیں۔ مجھے قبر میں روح اور جسم کے ساتھ اتارا لیکن ان لوگوں کو صرف میرا جسم نظر آ رہا تھا، روح نہیں۔ اس کے بعد لہد کو بند کر دیا گیا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ چیخ چیخ کر کہہ دوں کہ مجھے یہاں پر مت چھوڑو، پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہوگا، لیکن میں بول نہیں سکتا تھا۔ الغرض مٹی ڈالنی شروع ہو گئی اور میری قبر میں گھپ اندھیرا چھا گیا۔ لوگوں کی آوازیں آنا بند ہوتی چلی گئیں لیکن میں ان کے قدموں کی آوازیں سن رہا تھا۔ ان میں سے جو کوئی میرے لیے دعا کرتا تو اس سے مجھے سکون مل جاتا۔ اچانک قبر مجھ پر تنگ ہو گئی اور ایسا لگا کہ میرے پورے جسم کو کچل دے گی، اور قریب تھا کہ میں ایک چیخ نکال دوں لیکن پھر دوبارہ اصلی حالت پر آ گئی۔ اس کے بعد میں نے ایک طرف دیکھنے کی کوشش کی کہ اچانک دو ہیبتناک قسم کے فرشتے نمودار ہوئے جن کے بڑے بڑے جسم، کالے رنگ اور نیلی آنکھیں تھیں۔ ان کی آنکھوں میں بجلی کی طرح چمک تھی اور ان میں سے ایک کے ہاتھ میں بہت بڑا گرز تھا۔
अगर उससे पहाड़ को मारता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। उनमें से एक ने मुझसे कहा बैठ जाओ, तो मैं फौरन बैठ गया। फिर उसने कहा मन रब्बुका, तुम्हारा रब कौन है? जिसके हाथ में गुर्स था वो मुझे बगौर देख रहा था। मैंने जल्दी से कहा रबी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। जवाब देते वक्त मुझ पर कपकपी तारी थी, इसलिए नहीं कि मुझे जवाब में कोई शक था, बल्कि उनके रौब की वजह से। फिर उसने मजीद 2 सवाल किए। कहा तुम्हारा नबी कौन है? तुम्हारा दीन कौन सा है? अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने ठीक ठीक जवाबात दे दिए। उसने कहा अब तुम कब्र के अजाब से बच गए हो। मैंने पूछा क्या तुम मुनकर और नकीर हो? उन्होंने जवाबन कहा हाँ, और बोले अगर तुम सही जवाबात ना देते तो हम तुम्हें उस गुर्स से मारते और तुम इतनी चीखें निकालते कि उससे ज़मीन की सारी मखलूक सुन लेती सिवाय इंसानों और जिन्नात के। और अगर दुनिया के इंसान और जिन्नात तुम्हारी आवाज़ों को सुन लेते तो वो बेहोश हो जाते। मैंने कहा अल्लाह का शुक्र है, उसने मुझे उस मुसीबत से बचा लिया। उसके बाद वो चले गए और उनके जाने से मुझे कदर इत्मीनान हासिल हुआ। उनके चले जाने के साथ ही मुझे सख्त गर्मी महसूस हुई और मुझे लगा कि मेरा जिस्म जलने वाला है, जैसे जहन्नम से कोई खिड़की खोल दी गई हो। इतने में 2 और फरिश्ते आए और कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने जवाब दिया वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उन्होंने कहा हम फरिश्ते हैं, हम कब्र में तुम्हारे अमाल तुम्हें पेश करने आए हैं ताकि कब्र में क़यामत तक तुम्हें अपनी नेकियों का जो बदला मिलना चाहिए वो बदला मिल जाए। मैंने कहा अल्लाह की कसम, जिस सख्ती और अजियत से मैं 2-4 हूँ, मैंने कभी इसके मुतालिक सोचा तक नहीं था। फिर मैंने पूछा क्या मैं एक सवाल कर सकता हूँ? उन्होंने कहा कर लो। मैंने पूछा क्या मैं जन्नत में से हूँ और क्या इतनी सारी तकलीफ़ें झेलने के बाद भी मेरे लिए जहन्नम का ख़तरा मौजूद है? उन्होंने कहा तुम एक मुसलमान हो, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए हो, लेकिन जन्नत जाने का इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। बहरहाल अगर तुम जहन्नम चले भी गए तो वहाँ हमेशा नहीं रहोगे क्योंकि तुम मोहित हो। यह सुनकर मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए और मैंने कहा अल्लाह ने मुझे दोज़ख भेज दिया तो पता नहीं वहाँ मैं कितना अरसा रहूँगा। उन्होंने कहा अल्लाह ताला से उम्मीद रखो क्योंकि वो बहुत करीम है। और अब हम तुम्हारे अमाल पेश कर रहे हैं, तुम्हारे बलोगत के वक्त से तुम्हारे एक्सीडेंट के वक्त तक। उन्होंने कहा सबसे पहले हम नमाज से शुरू करते हैं क्योंकि काफर और मुसलमान के माबैन फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है, लेकिन फ़िलहाल तुम्हारे सारे अमाल रोक दिए गए हैं। मैंने हैरानगी से पूछा मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे नेक अमाल किए हैं, आखिर मेरे अमाल क्यों रोक दिए गए हैं? और इस वक्त जो मैं अपने जिस्म में गर्मी महसूस कर रहा हूँ, इसकी क्या वजह है? उन्होंने कहा इसकी वजह यही है कि तुम्हारे ऊपर कर्जा है जो तुमने मरने से पहले अदा नहीं किया। मैं रो पड़ा और मैंने कहा कैसे? और ये जो मेरे अमाल रोक दिए गए हैं, इनकी वजह भी क्या यही है? मेरा सवाल अभी पूरा नहीं हुआ था कि मेरी कब्र में अचानक रोशनी आ गई और एक ऐसी खुशबू फैल गई कि वैसी खुशबू मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं सूंघी थी। उस रोशनी से आवाज़ आई अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पूछा तुम कौन हो? उसने कहा मैं सूरतुल मुल्क हूँ। मैं इसलिए आई हूँ कि अल्लाह ताला से तेरे लिए मदद तलब कर दूँ क्योंकि तुमने मेरी हिफाजत की थी और तुम्हारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें बता दिया था कि जो कोई सूरतुल मुल्क पढ़ेगा कब्र में वो उसके लिए निजात का जरिया होगी। मैं बहुत खुश हुआ। मैंने कहा मैंने बचपन में तुमको हिफ्ज़ कर लिया था और मैं हमेशा नमाज में
اور گھر میں تیری تلاوت کیا کرتا تھا۔ مجھے اس وقت تمہاری اشد ضرورت ہے۔ اس نے کہا اس لیے تو میں آئی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر لوں کہ وہ تمہاری تکلیف کو آسانی میں تبدیل کر دے، لیکن تم سے ایک غلطی ہوئی ہے کہ تم نے لوگوں کے قرضے ادا نہیں کیے ہیں۔ میں نے کہا نجات کا کوئی طریقہ ہے؟ اس نے کہا 3 باتوں میں سے کوئی ایک تمہارا مسئلہ حل کر سکتا ہے۔ میں نے جلدی سے کہا وہ کون سے کام ہیں؟ اس نے کہا پہلے یہ بتا دو کہ تم نے کوئی کاغذ لکھ کر چھوڑا ہے جسے دیکھ کر تمہارے ورثہ وہ قرضہ ادا کر دیں۔ ورثہ کا نام سن کر میرے آنسو نکل آئے۔ مجھے تمام گھر والے، امی، ابو، بیوی، بہن، بھائی اور بچے یاد آنے لگے۔ پتہ نہیں میرے بعد ان کا کیا حل ہوگا۔ میری چھوٹی بچی جس کے ساتھ میں نے چاکلیٹ کا وعدہ کیا تھا، اب کون اس کے لیے چاکلیٹ لے کر آئے گا؟ میری بیوی کو لوگ بیوہ کہیں گے، کون ان کا خیال رکھے گا؟ سورۃ الملک نے پوچھا لگ رہا ہے تم کوئی چیز یاد کر رہے ہو۔ میں نے کہا مجھے اپنے اہل و عیال اور بچے یاد آئے کہ میرے بعد ان کا کیا حل ہوگا۔ سورۃ الملک نے کہا جس نے انہیں پیدا کیا ہے وہی روزی بھی دے گا اور وہی نگہبان ہے۔ سورۃ الملک کی اس بات سے مجھے کافی تسلی حاصل ہوئی۔ اس کے بعد میں نے پوچھا کیا میں جان سکتا ہوں کہ میرے اوپر ٹوٹل قرضہ کتنا ہے؟ سورۃ الملک نے کہا میں نے فرشتے سے پوچھا۔ اس نے بتایا کہ 1700 ریال۔ 1000 آپ کے دوست کے ہیں جس کا نام ابو حسن ہے اور باقی مختلف لوگوں کے ہیں۔ میں نے کہا مختلف لوگ کون ہیں؟ اس نے کہا دراصل بلوغت سے لے کر آخری دن تک تم سے کئی بار اس بارے میں کوتاہی ہوئی ہے، اس طرح قرضہ بڑھ گیا ہے۔ مثلاً 5 ریال اس دکاندار کے ہیں جس سے آپ نے کوئی چیز خریدی تھی جبکہ آپ کی عمر 15 سال تھی۔ آپ نے اس سے کہا پیسے کل دے دوں گا اور پھر آپ نے نہیں دیے۔ اس طرح لانڈری والے سے اپنے کپڑے دھلوائے اور اس کو ادائیگی کرنا بھول گئے۔ کرتے کرتے اس نے سارے لوگوں کے نام بتا دیے اور سارے مجھے یاد آ گئے۔ سورۃ الملک نے کہا لوگوں کے حقوق معمولی سمجھنے اور ان سے غفلت برتنے کی وجہ سے بہت سارے لوگوں پر قبر میں عذاب ہوتا ہے۔ کیا تمہیں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبر نہیں دی تھی کہ شہید کے اعمال بھی روک لیے جائیں گے جب تک اس کا قرضہ ادا نہیں ہوا ہو؟ میں نے کہا نجات کا کوئی طریقہ ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا پہلا حل تو یہ ہے کہ جس کا قرضہ ہے وہ اپنا قرضہ معاف کر دے۔ میں نے کہا ان میں سے اکثر لوگ تو ان قرضوں کو بھول گئے ہیں جس طرح میں بھول گیا تھا، اور ان کو میرے مرنے کی خبر بھی نہیں ہوگی۔ اس نے کہا پھر دوسرا حل یہ ہے کہ تمہارے ورثہ تمہاری طرف سے ادائیگی کر دیں۔ میں نے کہا ان کو میرے قرضوں کی اور میری تکلیفوں کی کہاں خبر ہے، جبکہ میں نے کوئی وصیت نامہ بھی نہیں چھوڑا، کیونکہ مجھے موت اچانک آ گئی اور مجھے ان ساری مشکلات کا علم نہیں تھا۔ سورۃ الملک نے کہا ایک اور حل ہو سکتا ہے، لیکن میں تھوڑی دیر بعد تمہیں بتا دوں گی، اب میں جاتی ہوں۔ میں نے کہا خدا را مت جاؤ، کیونکہ تمہارے جانے سے تاریکی ہو جائے گی جو میری موجودہ تکالیف میں اضافے کا باعث بنے گی۔ سورۃ الملک نے کہا میں زیادہ دیر کے لیے نہیں جا رہی بلکہ تمہارے لیے کوئی حل نکالنے کے لیے جا رہی ہوں۔ اس کے بعد سورۃ الملک چلی گئی اور میں گھپ اندھیرے میں اکیلا رہ گیا۔ ہیبت اور تکلیف کے باوجود میں نے کہا یا ارحم الراحمین، اے اجنبیوں کے مولا، اے ہر اکیلے کے ساتھی، اس قبر کی تاریکی میں میری مدد کر۔ لیکن فوراً مجھے خیال آیا کہ میں تو دارالحساب میں ہوں، اب دعاؤں کا کیا فائدہ؟ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ میں نے ایک مانوس آواز سن لی۔ میں نے آواز پہچان لی، یہ میرے والد بزرگوار کی آواز تھی جو کہہ رہے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں نے کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، لیکن میرا جواب انہیں کون پہنچائے؟ پھر انہوں نے کہا اے اللہ، میں اس بیٹے سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا۔ میرے والد صاحب جب دعا مانگ رہے تھے
تو دعا کے دوران ایک زبردست روشنی میری قبر میں آئی۔ یہ دراصل رحمت کا فرشتہ تھا جو میری والد کی دعا کو نوٹ کر رہا تھا، اور جب تک میرے والد نہیں گئے تھے وہ میرے ساتھ رہا۔ میرے والد صاحب جب واپس لوٹ گئے تو فرشتے نے کہا، تیرے والد کی دعا آسمانوں تک جائے گی اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے گا، کیونکہ والد کی دعا اپنے بیٹے کے لیے مستجاب ہوتی ہے۔ میں نے تمنا کی کاش میرے والد قبر پر زیادہ دیر کے لیے ٹھہرتے اور دعا مزید لمبی کرتے، کیونکہ ان کی دعا کی وجہ سے مجھے کافی آرام ملا۔ میں نے فرشتے سے پوچھا، کیا میں ایک سوال کر سکتا ہوں؟ کہا، پوچھو۔ میں نے کہا، جب سے میں مرا ہوں اب تک کتنا عرصہ گزر گیا ہے؟ اس نے کہا، جب سے تمہاری وفات ہوئی ہے آج تیسرا دن ہے اور اس وقت ظہر کا وقت ہے۔ میں نے حیرانگی سے کہا، 3 دن اور اتنے سارے معاملات اور واقعات اور یہ قبر کی تاریکی جبکہ باہر دنیا روشن ہے۔ فرشتے نے کہا، تمہارے سامنے بہت لمبا سفر ہے، اللہ اسے تمہارے لیے آسان کر دے۔ میں اپنے آپ کو قابو نہ کر سکا اور رونے لگا، اور ایسا رویا کہ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ زندگی میں کبھی اتنا رویا ہوں گا۔ میں نے دل میں سوچا کہ اتنا خطرناک سفر اور دنیا میں میری اس قدر اس سفر کے لیے غفلت۔ فرشتے نے جاتے وقت بتا دیا کہ قبر میں موجودہ روشنی تیرے والد کی دعا کی وجہ سے ہے، اور یہ اسی طرح رہے گی جب تک اللہ چاہے۔ مجھے پتا چلا کہ والد کا آنا میرے لیے باعث رحمت ہے۔ میں نے تمنا کی کہ کاش میرے ابو میری آواز سن لیں اور میں انہیں بتا دوں کہ ابو میرے قرضوں کی ادائیگی کر دیں اور میری طرف سے صدقے کر دیں، اللہ کے واسطے میرے لیے دعا کریں، لیکن کون ہے جو ان کو بتا دے؟ میں نے محسوس کیا کہ بعض اوقات میرے جسم کی گرمی کم ہو جاتی تھی لیکن اچانک پھر سے بڑھ جاتی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ اس کا تعلق میرے حق میں لوگوں کی دعا ہے۔ اچانک میری قبر میں دوبارہ وہ روشنی آئی جو اس سے پہلے میں دیکھ چکا تھا، یعنی سورۃ الملک کی۔ سورۃ الملک نے کہا، تمہارے لیے 2 خوشخبریاں ہیں۔ میں نے اشتیاق کے ساتھ فوراً کہا، کیا ہے؟ تمہارے دوست نے اللہ کی خاطر تمہارا قرضہ معاف کر دیا ہے۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اور مجھے پتا تھا کہ میری گرمی کم ہو جانے کی وجہ شاید یہی تھی۔ میں نے کہا، دوسری خوشخبری کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے بہت درخواستیں کی، لیکن انسانوں کے حقوق وہ معاف نہیں کرتا۔ البتہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ بھیج دیا جو تیرے رشتہ داروں میں سے کسی کو خواب میں آئے گا تاکہ وہ تمہارے قرضوں کے متعلق سمجھ جائیں۔ تمہارے خیال میں کون بہتر ہے جس کو خواب میں فرشتہ کسی شکل میں آئے اور پھر وہ اس کو سچا سمجھ کر قرضے کی ادائیگی کر دے؟ میں نے اپنی امی کے بارے میں سوچا، لیکن پھر سوچا اگر اس نے مجھے خواب میں دیکھا تو رونا شروع کر دے گی اور خواب کی تعبیر نہیں سمجھ سکے گی۔ پھر میں نے تمام رشتہ داروں کے متعلق سوچا، جو بندہ مجھے بہتر لگا وہ میری بیوی تھی، کیونکہ وہ ہمیشہ خوابوں کو اہتمام دیا کرتی تھی۔ میں نے کہا، میری بیوی اگر مجھے خواب میں دیکھ لے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی تعبیر سمجھ جائے۔ سورۃ الملک نے کہا، میں متعلقہ فرشتے کو اطلاع دیتی ہوں اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ وہ آپ کی مشکل کو آسان کر دے۔ اس کے بعد سورۃ الملک چلی گئی اور میری قبر میں بدستور وہ روشنی باقی تھی جو میرے والد کی دعا کی برکت سے آئی تھی، اور میں انتظار کرتا رہا جیسے کہ جیل کے اندر ہوں۔ مجھے ٹائم کا کوئی اندازہ نہیں تھا کیونکہ یہاں گھڑی نہیں تھی، نہ نماز، نہ کھانا پینا، نہ کوئی اور مصروفیت۔ دعائیں مانگنا اور ذکر و اذکار بھی بیکار۔ بعض اوقات لوگوں کے قدموں کی آوازیں سن لیتا تو اندازہ کر لیتا کہ شاید کسی کا جنازہ ہے۔ بعض اوقات لوگوں کے ہنسنے کی آوازیں آ جاتی تو مجھے تعجب ہوتا تھا کہ ان کو اندازہ نہیں کہ ہم کس صورتحال سے دوچار ہیں۔ کافی وقت گزرنے کے بعد اچانک میرے جسم کی گرمی بڑھنی شروع ہوئی اور میں چیخنے لگا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میں ایک تندور کے اندر ہوں۔ میرے خوف میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا، لیکن پھر اچانک
गर्मी कम होना शुरू हो गई, यहाँ तक कि बिल्कुल गायब हो गई। समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा क्यों हो जाता है। उसके बाद एक बार फिर सूरतुल मुल्क की रोशनी आ गई और मुझे कहा, तुम्हें मुबारक हो। मैंने कहा, वो कैसे है? उसने कहा, ख्वाबों का फरिश्ता तुम्हारी बीवी को ख्वाब में गया और तुम्हारी बीवी ने ख्वाब में तुम्हें एक सीढ़ी पर चढ़ते देखा और देखा कि 7 सीढ़ियां बाकी हैं और तुम परेशान खड़े हो क्योंकि आगे नहीं चढ़ सकते। फिर वो फजर की नमाज से पहले उठी, तुम्हारी याद में रोई और सुबह होते ही एक औरत से राब्ता किया जो ख्वाबों की तफसीर करती है और उसे अपना ख्वाब सुनाया। उस औरत ने कहा, ए बेटी, तुम्हारे शौहर कब्र में तकलीफ में मुब्तला हैं क्योंकि उस पर किसी का 700 रियाल का कर्जा है। तेरी बीवी ने पूछा, किसका कर्जा है और हम कैसे अदा करें? उसने कहा, मुझे नहीं मालूम इस बारे में, उलमा से मालूम करो। फिर तेरी बीवी ने एक शेख की अहलिया से राब्ता किया और उसको सारी बात बता दी ताकि वो शेख से जवाब पूछ ले। अलगर शेख ने कहा कि मैयत की तरफ से सदका कर दे, हो सकता है कि अल्लाह ताला उसे कबूल करके मैयत का अज़ाब हटा दे। तेरी बीवी के पास सोना था जिसकी कीमत 4000 रियाल थी। उसने वो सोना तेरे वालिद को दिया और तेरे वालिद ने उनके साथ कुछ रकम मजीद लगाकर सदका कर दिया और यूं तेरा मसला हल हो गया। मैंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे इस वक्त कोई तकलीफ नहीं है और यह सब कुछ अल्लाह ताला के फजल और तेरे तावन से हुआ। सूरतुल मुल्क ने कहा, अब अमाल वाले फरिश्ते तुम्हारे पास आएंगे। मैंने पूछा, क्या इसके बाद भी मेरे लिए कोई खतरा है? उसने कहा, सफ़र बहुत लंबा है, हो सकता है इसमें कई साल लग जाएं, लिहाजा इसके लिए तैयार रहो। कई साल वाले जवाब ने मुझे मजीद परेशान कर दिया। सूरतुल मुल्क ने कहा, बहुत सारे लोग सिर्फ इस वजह से कब्रों में अजाब झेल रहे हैं कि वो बाज़ बातों को मामूली समझते थे जबकि अल्लाह के नज़दीक वो मामूली नहीं हैं। मैंने कहा, मसलन कौन से अमाल? उसने कहा, बहुत सारे लोगों पर कब्रों में इसलिए अजाब है कि वो पेशाब से नहीं बचते और गंदगी की हालत में अल्लाह के सामने खड़े होते थे। इस तरह चुगली, चोरी, सूद और माल यतीम की वजह से बहुत सारे लोगों पर अजाब हो रहा है। फिर उसने कहा, कुछ लोगों पर अजाब कब्र इसलिए है ताकि क़यामत आने से पहले उनका खाता साफ हो जाए और कुछ लोगों पर क़यामत तक अजाब रहेगा और फिर जहन्नम में दाखिल कर दिए जाएंगे। मैंने कहा, अल्लाह ताला की सज़ा से बचने की कोई सबील है? सूरतुल मुल्क ने कहा, तुम्हारा अमल नामा तो बंद हो चुका है, अलबत्ता 3 काम ऐसे हैं जो तुम्हें अब भी फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। मैंने पूछा, वो क्या हैं? उसने कहा, अहलो अयाल की दुआ और नेक अमल। इसके अलावा अगर कोई काम तुमने दुनिया में किया है जो इंसानों के लिए नफ़ा बख्श हो, मसलन मस्जिद की तामीर, तो उससे तुमको मरने के बाद भी फ़ायदा होगा। इस तरह अगर इल्म की नशर व इशाअत में तुमने हिस्सा लिया हो तो वो भी तुम्हारे लिए नफ़ा बख्श है। मैंने कहा, मैं कितना बदबख्त हूँ कि दुनिया में कितने अमल के मौके थे जिससे मैंने कोई फ़ायदा नहीं उठाया और आज बेयारो मददगार कब्र में पड़ा हूँ। मेरा दिल चाहा मैं चीख चीख कर लोगों को पुकारूं, ए लोगो, कब्र के लिए तैयारी कर लो। खुदा की कसम, अगर तुम लोगों ने वो कुछ देखा जो मैंने देखा तो मस्जिदों से बाहर नहीं निकलोगे और अल्लाह की राह में सारा माल लगा दोगे। सूरतुल मुल्क ने कहा, मुर्दा लोगों की नेकियां आमतौर पर शुरू के दिनों में बहुत होती हैं, लेकिन उसके बाद रफ्ता रफ्ता वो कम होती चली जाती हैं। मैंने पूछा, क्या यह मुमकिन है कि मेरे घर वाले और मेरे रिश्तेदार मुझे भूल जाएंगे? मुझे यकीन नहीं है कि वो इतनी जल्दी मुझे भूल जाएंगे। उसने कहा, वो तुमको ज़रूर भूल जाएंगे। तुम देखोगे शुरू में तुम्हारी कब्र पर तुम्हारे अहलो अयाल ज़्यादा आएंगे, लेकिन जब दिन हफ्तों में, हफ्ते महीनों में और महीने सालों में तब्दील हो जाएंगे तो तुम्हारी कब्र पर आने वाला एक भी बंदा नहीं होगा। मुझे याद आया कि जब हमारे दादा का इंतकाल हुआ तो हम हर हफ्ते उनकी कब्र पर जाया करते थे, फिर हर महीने में, और फिर हम उनको मुकम्मल भूल गए।
جب میں زندہ تھا تو مردوں کو بھول جاتا تھا، لیکن آج میں خود اس حالت کو پہنچ چکا ہوں۔ ان ہفتے اور مہینے گزرتے گئے اور میری مدد کے لیے کوئی نہ تھا سوائے چند اعمال کے جو مجھے پہنچتے تھے، یا میرے والد، بھائی اور دوسرے رشتہ داروں کی قبر پر آنا جو رفتہ رفتہ کم ہوتا گیا۔ زیادہ تر مجھے اپنی والدہ کی دعا پہنچتی رہی جو تہجد میں میرے لیے کرتی رہی۔ باخدا وہ میرے لیے طمانینت کا باعث ہوتی تھی۔ نیک اعمال کا آنا کم ہوتا چلا گیا۔ نامعلوم کیا وجہ تھی کہ سورۃ الملک کا آنا بھی بند ہو گیا۔ میری قبر میں پھر سے اندھیرا چھا گیا۔ مجھے بعض گناہ یاد آئے جو میں نے کیے تھے۔ ایک ایک دن اور ایک ایک گھڑی یاد آ رہی تھی۔ مجھے اپنے گناہ پہاڑ کے برابر لگ رہے تھے۔ اپنے آپ کو ملامت کر رہا تھا، کتنے گناہ ہیں جو میں نے بڑی دلیری سے کیے تھے، کتنی نمازیں ہیں جو میری فوت ہو گئی ہیں، کتنی فجر کی نمازیں ہیں جو میں نے غفلت کی وجہ سے نہیں پڑھی۔ یہ سارے گناہ یاد کر کے میں اتنا رویا کہ مجھے وقت کا اندازہ ہی نہیں تھا۔ ایک دن اچانک ایسی روشنی آئی جیسے سورج نکل چکا ہو۔ میں نے فرشتوں کی آوازیں سنی کہ وہ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ میری سمجھ سے باہر تھا کہ کیا ہو چکا ہے کہ میرے پاس سورۃ الملک آئی اور خوشخبری سنا دی۔ سورۃ الملک نے بتایا کہ رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ سورۃ الملک نے بتایا کہ رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا ہے اور یہ رحمت اور معافی کا مہینہ ہے۔ اس میں بہت سارے مردے مسلمانوں کی دعاؤں کی برکت سے نجات پا لیتے ہیں۔ میں بہت خوش ہوا۔ اللہ تعالیٰ انسانوں پر کتنا مہربان ہے، لیکن انسان ہے کہ گمراہی پر تلا ہوا ہے۔ سورۃ الملک نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو آگ میں نہیں ڈالنا چاہتا، لیکن یہ انسانوں کی اپنی حماقت ہوتی ہے کہ وہ ایسے گناہ کر جاتے ہیں جو ان کی سزا کا باعث بن جاتے ہیں۔ پھر اس نے کہا، اب تھوڑی دیر بعد مسلمان نماز پڑھیں گے اور تم ان کی آوازیں سنو گے۔ سورۃ الملک چلی گئی اور میری قبر میں بدستور روشنی تھی، اور میں نے پہلی بار مسجد سے آنے والی اذان سن لی۔ اپنی زندگی کو یاد کیا اور تراویح کو یاد کیا، بہت رویا۔ میں نے سنا کہ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، اور پھر میں نے امام کی دعا سن لی۔ امام صاحب کی دعا سے مجھے سکون ملا، اور میں نے تمنا کی کہ امام دعا کو تول دے دے۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ دعا سیدھی قبول ہو رہی ہے، کیونکہ مجھے اس سے کافی خوشی اور راحت مل رہی تھی۔ میں روتا جا رہا تھا اور ساتھ ساتھ آمین پڑھتا جا رہا تھا۔ اس طرح رمضان کا سارا مہینہ بہت سکون اور راحت سے گزرا۔ اور پھر ایک دن میری قبر میں انسان کی شکل میں ایک آدمی آیا جس سے بہت تیز خوشبو آ رہی تھی۔ میں حیران ہوا کیونکہ مرنے کے بعد یہ پہلا انسان تھا جو میں دیکھ رہا تھا۔ اس نے مجھے سلام کیا اور جواب میں نے وعلیکم السلام کہا۔ اس نے کہا، میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے گناہ معاف کر دیے ہیں۔ میں نے کہا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، آپ کون ہیں؟ میں پہلی مرتبہ قبر میں انسان کی شکل دیکھ رہا ہوں۔ اس نے کہا، میں انسان نہیں ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا آپ فرشتے ہیں؟ بولا، نہیں، دراصل میں تمہارا نیک عمل ہوں۔ تمہاری نمازیں، تمہارے روزے، حج، انفاق فی سبیل اللہ اور صلح رحمی وغیرہ وغیرہ کو اللہ تعالیٰ نے اس شکل میں تمہارے پاس بھیجا ہے۔ مجھے بہت خوشی ہوئی اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ میں نے پوچھا، تم اتنے لیٹ کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا، تمہارے گناہ اور تمہارے قرضے میری راہ میں رکاوٹ تھے، اور جب اللہ تعالیٰ نے معافی کا اعلان کر دیا تو میرے لیے راستہ کھل گیا۔ میں نے پوچھا، تو کیا اس معافی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ مجھے جنت دے گا؟ اس نے کہا، یہ بات اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ پھر اس نے کہا، قیامت کے دن میزان سے تمہاری جنت اور دوزخ جانے کا پتہ چلے گا۔ اس کے بعد عمل صالح نے کہا، تمہارے کچھ نیک اعمال بالکل زندگی کی آخری گھڑیوں میں کام آ گئے۔ میں نے پوچھا، وہ کیا ہیں؟ اس نے کہا، اگر تمہیں یاد ہو، مرتے وقت اللہ تعالیٰ نے تمہیں توفیق دی اور تم نے کلمہ پڑھا۔ تمہیں اندازہ نہیں کہ فرشتوں کو کتنی خوشی ہوئی کہ تمہاری زندگی کا خاتمہ توحید پر ہوا، جبکہ شیطان تمہیں نصرانیت اور یہودیت کی تلقین کر رہا تھا۔ اس وقت تمہارے ارد گرد
दो किस्म के फरिश्ते मौजूद थे। एक वो जो मुसलमानों की रूहें कब्ज़ करते हैं और कुछ वो जो काफरों की रूहें कब्ज़ करते हैं। जब तुमने कलमा पढ़ा तो वो फरिश्ते चले गए जो काफरों की रूहें कब्ज़ करते थे, और फिर दूसरे फरिश्तों ने तुम्हारी रूह कब्ज़ कर ली। मैंने पूछा, इसके अलावा भी कोई नेकी है? उसने कहा, हाँ, जब तुमने ड्राइवर को सिगरेट छोड़ने की नसीहत की तो आज जो खुशबू तुम सूंघ रहे हो ये उस नसीहत की बदौलत है। इसके अलावा अपनी वालिदा को तुम्हारी कॉल और उसके साथ जो भी तुमने बातें की, अल्लाह ताला ने हर बात के बदले में तुम्हारे लिए नेकियां लिख दी। मुझे याद आ गया जो बातें मैंने वालिदा से की थी। अगर मुझे पता होता तो मैं उन बातों में घंटा लगा देता। फिर अमले सोहले ने कहा, जिंदगी के आखिरी वक्त एक गुनाह भी तुम्हारे खाते में लिखा गया है। मैं हैरान हुआ और पूछा, वो कैसे? अमले सोहले बोला, तुमने बच्ची से कहा कि मैं थोड़ी देर में आ जाऊंगा। इस तरह तुमने उसे झूठ बोल दिया। काश मरने से पहले तुम तौबा कर लेते। मैं रोया। मैंने कहा, अल्लाह की कसम, मेरा इरादा झूठ का नहीं था, बल्कि मेरा ख्याल यह था कि इस तरह वो मेरे आने तक सब्र कर लेगी। उसने कहा, जो भी हो, आदमी को सच बोलना चाहिए क्योंकि अल्लाह ताला सच्चे लोगों को पसंद करता है और झूठ बोलने वालों को नापसंद करता है। लेकिन लोग इसमें बहुत तसाहल और गफलत का मुजाहरा करते हैं। फिर उसने कहा, तुम्हारी वो बात भी गुनाह के खाते में लिख दी गई है जो तुमने एयरपोर्ट में काउंटर पर बैठे हुए शख्स से कह दी कि अल्लाह ताला तुम्हारा हिसाब कर दे। इस तरह तुमने एक मुसलमान का दिल दुखा दिया। मैं हैरान हो गया कि इतनी मामूली बातें भी सवाब और गुनाह का बायस बनती हैं। अमले सोहले ने मजीद बताया, ये इंसानों पर अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि जब वो एक नेकी करें तो अल्लाह ताला उसे 10 गुना बल्कि 700 गुना बढ़ा देता है। और बेहतरीन अमाल वो हैं जो अल्लाह ताला को ज़्यादा महबूब हैं। मैंने कहा, 5 वक्ता नमाज़ों के बारे में क्या ख्याल है? अमले सोहले ने कहा, नमाज, ज़कात, रोज़ा, हज वगैरह तो फ़राइज़ हैं। मैं इनके अलावा भी तुम्हें ऐसे अमाल बता दूंगा जो अल्लाह ताला को बहुत महबूब हैं। मैंने कहा, वो क्या हैं? बोला, तुम्हारी उम्र जब 20 साल थी तुम उम्रे के लिए गए, रमज़ान के महीने में गए थे। तुमने वहाँ 100 रियाल की अफ्तारी खरीद कर लोगों में बांट दी, उसका अजर तुमने कमाया है। इस तरह एक बार तुमने बूढ़ी औरत को खाना खिलाया था। वो बूढ़ी एक नेक औरत थी। उसने जो तुम्हें दुआएं दी हैं उसके बदले अल्लाह ताला ने तुम्हें बहुत नेकियां और अजर दिया है। मैं तुम्हें एक और बात बता दूं। एक बार तुम मदीना जा रहे थे कि रास्ते में तुम्हें एक आदमी खड़ा मिला जिसकी गाड़ी खराब थी। तुमने उसकी जो मदद की, अल्लाह ताला को तुम्हारी वो नेकी बहुत पसंद आई और तुम्हें उसका बहुत बड़ा अजर मिला है। उसके बाद मेरी कब्र खुल गई और उसमें बहुत ज्यादा रोशनी आ गई और फरिश्तों के ग्रोह दर ग्रोह आते हुए नजर आए। अमले सोहले भी। अजीज दोस्तों, जरा सोचिए, ये कहानी इबरत के लिए लिखी गई है, लेकिन अहादीस से मुबारका के बयान के ऐन मुताबिक है। क्या इस कहानी के सुनने के बाद भी हम आखिरत के लिए फिक्रमंद नहीं होंगे? क्या इस कहानी के बाद भी हम गुनाह करेंगे? अजीज दोस्तों, इस पैगाम को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करो, क्योंकि जब तक कोई ये वीडियो देखता रहेगा जन्नत में आपके नाम का दरख्त लगता रहेगा, क्योंकि यह सदका जारिया है और सदका जारिया का सवाब मरने के बाद भी आपको मिलता रहेगा। ऐ अल्लाह, जब तू अपनी रहमतों के दरवाजे खोले और पुकारे, ऐ कोई रहमत मांगने वाला, ऐ कोई खुशियाँ मांगने वाला, ऐ कोई शिफा मांगने वाला, ऐ कोई मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत मांगने वाला, तो मेरी दुआ है, या अल्लाह, सारी खुशी, सारी रहमत, सारी कामयाबियाँ, सारी बरकतें, सारी नेमतें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत उस शख्स को दे दे जो इस मैसेज को दूसरे लोगों तक पहुंचाएगा। आमीन या रब्बुल आलमीन। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, इन मौक़ों पर दुआ मांगो, उस वक्त दुआ रद्द नहीं होगी जब धूप में बारिश हो रही हो, जब अजान हो रही हो, सफ़र के दौरान,
جمعہ کے دن رات کے وقت جب آنکھ کھل جائے۔ عزیز دوستو، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔